बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 नवंबर 2022 रोज़ मंगल 14 रबीउ सानी बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की बदलती हुई सूरत हाल और हर लम्हा नज़र रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप तक तमाम खबरें पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम अपडेट्स होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हमारा हदफ 2050 तक कार्बन का अखराज ज़ीरो तक लाना है। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ग्रीन मशरक़ वस्ती इनिशिएटिव समिट के दूसरे एडिशन में जो शर्म शेख में जो मसर में है और सऊदी अरब की मुश्तरका सरबराही में मुनक़द हो रहा है, जिसमें दुनिया भर के रहनुमा शरीक हुए। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की मेज़बानी में होने वाले समिट में खित्ते को दरपेश मौसमियाती चैलेंजेस पर तबादला ख्याल किया गया। अल-इक़बालिया के मुताबिक सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा, सऊदी अरब ग्रीन मशरक़ वस्ती इनिशिएटिव हेडक्वार्टर की मेज़बानी करेगा, जबकि ग्रीन मशरक़ वस्ती इनिशिएटिव के लिए आइंदा 10 सालों में $2.5 बिलियन का तावन फ्राहम करेगा। उन्होंने कहा कि हम इस बात के लिए कोशिश हैं कि 2030 तक बिजली की पैदावार के लिए 50% तक तजद्दुद पज़ीर तवानाई पर इन्हिसार करें। उन्होंने मज़ीद कहा 2035 तक 44 टन कार्बन के अखराज को ख़त्म कर दिया जाएगा। 2050 तक कार्बन का अखराज ज़ीरो तक लाने का टारगेट रखा जाएगा। वली अहद वज़ीर आज़म मोहम्मद बिन सलमान 21 नवंबर को पाकिस्तान आएंगे। सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान के अहम दौरे पर 21 नवंबर को इस्लामाबाद पहुँच रहे हैं। सोमवार को इस्लामाबाद में सऊदी प्रेस अताशी नाइफ अल-अतीबी ने जो है वो बात करते हुए कहा कि सऊदी जो वली अहद है उनके अहम दौरे की तस्दीक की। उनका कहना था कि इस सिलसिले में सऊदी सिक्योरिटी टीम अगले हफ्ते पाकिस्तान का दौरा करेगी। सऊदी अरब के वली अहद इससे पहले फरवरी 2019 में पाकिस्तान का दौरा कर चुके हैं, जिसमें बाहमी इक़्तिसादी और सकाफ़ती ताल्लुकात पर और कई दूसरे मुआहदों पर दस्तखत किए गए थे। अल-खरज के मकान में आतिशज़दगी 3 अफराद झुलस गए। सऊदी अरब में रियाद की अल-खरज कमिश्नरी में एक मकान में आग लगने से 3 अफराद झुलस गए। आदल वेबसाइट के मुताबिक महकमा शहरी दफा के एहलकारों ने इतला मिलते ही जैबकोआ पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। शहरी दफा ने ट्विटर अकाउंट पर आतिशज़दगी के हवाले से बताया कि अल-खरज के अल-खज़ामी मोहल्ले के एक मकान में हादसाती तौर पर आग लगी, जिससे 3 अफराद झुलस गए। शहरी दफा का कहना है कि गैस लीक होने की सूरत में मुनासिब इक़दाम ज़रूरी हैं। आग लगने की सूरत में बिजली का कोई स्विच ऑन ना किया जाए, लाइटर इस्तेमाल ना किया जाए और ऐसा कोई काम ना किया जाए जिससे आग निकलती हो। मुतासरा जगह से मौजूद तमाम अफराद को निकाल दिया जाए। गैस सिलेंडर की नोज़ फौरी बंद की जाए। मुतासरा जगह के दरवाजे और खिड़कियाँ हवा के इखराज के लिए खोल दिए जाएँ। टाइम पर सैलरी ना देना कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी है। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने कहा, मुकर्रर वक्त पर तनख्वाह अदा न करना कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी है। आदल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने ट्विटर पर एक वजाहत में कहा कि तनख्वाह देने में तख़ीर खिलाफ कानून है। मुतासरा मुलाज़म उसकी शिकायत वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद की एप्लीकेशन के ज़रिए कर सकता है। वज़ारत ने सरकारी वेबसाइट पर एक मुलाज़िम की जानिब से सवाल का जवाब दिया है, जिसमें पूछा गया था कि प्राइवेट कंपनी मुलाज़मीन की तनख्वाह देर से अदा करती है, ऐसा करने पर उसके खिलाफ कार्रवाई है वो अमल में लाई जाएगी या नहीं। मस्जिद हरम में बच्चों को लाने के ज़वाबित क्या हैं। मस्जिद हरम में बच्चों को लाने के हवाले से जो है वो बताया गया कि मस्जिद हरम का एहतराम करवाना वालिदैन की ज़िम्मेदारी है। वज़ारत के मुताबिक मस्जिद हरम पहुँचने से पहले बच्चों को नफ्सियाती तौर पर तैयार किया जाए और समझाया जाए कि ये जगह बहुत मुक़द्दस है, यहाँ खेल कूद या दूसरों को परेशान करना मना है, यहाँ खामोशी से मनासिक की अदायगी की जाए। बच्चों को ये भी सिखाने की ज़रूरत है कि मस्जिद हरम की तमाम चीज़ें इंतहाई मोहतरम हैं, जबकि इसकी राहदारियाँ दौड़ने और खेलने के लिए नहीं। इसी तरह मस्जिद हरम की सफाई का एहतमाम करवाया जाए और पानी गिराने से मना किया जाए, और इसके अलावा नमाज के दौरान बच्चों को साथ रखा जाए और उनकी निगरानी की जाए। कदीम किंगडम फेस्टिवल अल उला में 11 नवंबर से शुरू हो रहा है। सऊदी अरब के 3 कदीम नखलस्तान अल उला मूवमेंट्स की जानब से शुरू किए गए नए सीज़न के हिस्से के तौर पर हैरत अंगेज़ तजर्बात के सिलसिले में जो है मुनक़द हो रहे हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक जो कदीम किंगडम फेस्टिवल है 11 नवंबर से शुरू हो रहा है, जिसमें अल उला को खैबर और तीमा के कदीम इलाकों से जोड़ा जाएगा, जो टूरिस्ट के लिए एक नया मंजरनामा पेश करेगा। और टूरिस्ट के लिए हर साइट पर मुनफरद प्रोग्राम मुनक़द होंगे, जिसमें रोशनियों के शो होंगे और
جو ہاٹ بلون شو ہوتے ہیں، جو گرم ہوا کے غبارے ہوتے ہیں وہ ہوں گے، ہیلی کاپٹر کی پروازوں کے ذریعے اس کو اجاگر کیا جائے گا، اور ہزاروں سال پہلے جو ہے نبطیوں اور ان کے حکمرانوں کے ذریعے استعمال ہونے والے تجارتی راستے کا اہم مقام تیما، جو کہ آثار قدیمہ کا خزانہ ہے، جہاں پر جزیرہ نما عرب کے سب سے بڑے کنویں کی دریافت مسلسل تہذیبوں کو ظاہر کرتی ہے۔ خیبر کا تاریخی علاقہ اور اس کے آس پاس سفید اور سیاہ آتش فشاں کے ساتھ ساتھ اس سے پہلے کی تاریخ مختلف شکلوں میں پتھروں کے پراسرار مناظر جو ہے وہ پیش کرتی ہے۔ الولا میں ہونے والی سرگرمیوں میں گھوڑا گاڑی کی سواری، وہاں موجود پہاڑوں میں بنائے گئے مقبروں کے علاوہ یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے کا تاریخی علاقہ حجرہ ہے وہ بھی شامل ہوگا، اور اس علاقے میں کھدائی کا سیزن پہلے سے ہی جاری ہے اور یہاں بہت سے مختلف پروگراموں میں شامل ہونے کا موقع بھی ملے گا۔ کیا آفشور اکاؤنٹ کے ذریعے لائسنس کی تجدید کرائی جا سکتی ہے؟ سعودی ٹریفک پولیس نے کہا کہ ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید کی سہولت آفشور اکاؤنٹ پر موجود ہے، تاہم تجدید کے لیے اپلائی کرنے سے پہلے مقرر اور منظور شدہ ہاسپٹل سے میڈیکل چیک اپ ہے اس کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنا ضروری ہے۔ ٹریفک پولیس کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر ایک صارف نے سوال کیا کہ ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید کے لیے فیس جمع کرائی، مگر آفشور اکاؤنٹ پر جب تجدید کی کمانڈ دی جاتی ہے تو کارروائی مکمل نہیں ہوتی، ایسی صورت میں کیا کیا جائے؟ اس کے جواب میں ٹریفک پولیس نے بتایا کہ ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید کی سہولت آفشور اکاؤنٹ پر موجود ہے، تاہم اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کسی منظور شدہ ہاسپٹل سے میڈیکل چیک اپ کا سرٹیفکیٹ حاصل کریں۔ اس کے بعد جتنی مدت کے لیے لائسنس تجدید کرانا ہو اس کی فیس ادا کرنے کے بعد تجدید کی کمانڈ دی جائے۔ واضح رہے کہ میڈیکل میں نظر کا جو بہت ٹیسٹ اہم ہوتا ہے، اس کے علاوہ بلڈ گروپ بھی درج کیا جاتا ہے۔ میڈیکل چیک اپ ایسے ہاسپٹل سے کرانا ضروری ہوتا ہے جو ٹریفک پولیس کے سسٹم سے اٹیچ ہو۔ میڈیکل چیک اپ کی رپورٹ ٹریفک پولیس کے سسٹم میں آٹومیٹک طریقے سے جاتی ہے، جس کے بعد 5 یا 10 سال کے لیے مقررہ فیس پے کرنا ہوتی ہے۔ یاد رہے کہ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر بھی ڈرائیونگ لائسنس تجدید نہیں ہوتا۔ اگر کوئی آپ کے ذمہ ٹریفک چلان ہو تو جب تک اس کو ادا نہیں کر دیا جائے گا ڈرائیونگ لائسنس تجدید نہیں ہوگا۔ گاڑی سیل کرنے کے حوالے سے ایک شخص نے پوچھا کہ گاڑی کا استمارہ ویلڈ ہے جبکہ فحص ایکسپائر ہو گیا، کیا گاڑی سیل کی جا سکتی ہے؟ سوال کے جواب میں ٹریفک پولیس کا کہنا تھا کہ گاڑی فروخت کرنے کے لیے فحص ہونا ضروری ہے۔ سرٹیفکیٹ ایکسپائر ہونے کی صورت میں جب تک نیا فحص نہیں ہو جائے گا گاڑی ٹرانسفر نہیں ہو سکتی۔ یاد رہے کہ گاڑی خریدتے وقت خریدار کے نام سے موٹر وہیکل انشورنس بھی حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے، جس کے لیے مقررہ کمپنی سے انشورنس اسکیم حاصل کی جائے جو ٹریفک پولیس کے سسٹم میں رجسٹرڈ اور منظور شدہ ہو۔ دھوکے بازوں سے ہوشیار رہیں، سعودی ڈاک محکمہ ڈاک سبل نے کہا کہ صارفین کو محکمے کے نام پر ای میل موصول ہو رہے ہیں جس میں کہا جا رہا ہے کہ آپ کا لفافہ یا سامان پہنچ گیا ہے، فیس ادا کر کے وصول کر لیں۔ اور سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی ڈاک نے کہا کہ ادارہ اپنے صارفین سے ای میل پر رابطہ نہیں کرتا۔ مذکورہ ای میل میں سبل کا لوگو اور نام استعمال کیا جاتا ہے، تاہم اس کا ادارے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ انہوں نے کہا سبل اپنے صارفین کو ایس ایم ایس کے ذریعے کوڈ روانہ کرتا ہے جسے ادارے کی آفیشیل ویب سائٹ پر جا کر چیک کیا جا سکتا ہے۔ ایڈوانس پیمنٹ کرنے کے خواہش مند سبل کی ویب سائٹ پر جا کر پیمنٹ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ پیمنٹ کا کوئی دوسرا ذریعہ استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ ولی عہد کی سرپرستی میں گرین مشرق وسطی انیشیٹو کانفرنس کا آغاز ہو گیا۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی سرپرستی میں مصر کے شہر شرم الشیخ میں گرین مشرق وسطی انیشیٹو کا انعقاد ہو گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق کانفرنس کے انعقاد میں مصری صدر عبد الفتاح السیسی نے بھی شرکت کی۔ دبئی میں برج خلیفہ کے قریب کثیر منزلہ عمارت میں آگ بھڑک اٹھی۔ دبئی میں دنیا کی بلند ترین عمارت برج خلیفہ کے قریب 35 منزلہ اونچی عمارت میں جو ہے وہ آگ بھڑک اٹھی۔ خبر سے ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق تاحال یہ واضح نہیں ہوا کہ آیا اپارٹمنٹ کی عمارت میں لگنے والی آگ کے نتیجے میں کوئی زخمی ہوا یا نہیں، تاہم آگ پر قابو پا لیا گیا۔ دھوئیں کے کالے بادل تھے عمارت سے اٹھتے ہوئے دکھائی دیے، جو عمارات میں ریاستی حمایت یافتہ ڈیولپر ایمار کے 8 بلیورڈ واک نامی ٹاورز کی ایک سیریز کا حصہ ہیں۔ دبئی پولیس اور سول ڈیفنس نے فوری طور پر آتشزدگی کی تصدیق نہیں کی۔ ایمار نے بھی فوری تبصرے کا جو درخواست تھی اس کا جواب نہیں دیا۔ بات کریں گے ہم ریال کے ریٹ کے بارے میں، آپ کو بتائیں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 57 روپے 29 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 57 روپے 27 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 57 روپے 20 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 57 روپے 44 پیسے، منی گرام 57 روپے 54 پیسے اور ڈیلی منی 57 روپے اور 20 پیسے دے رہا ہے۔
बात करेंगे इंडिया के रियाल के रेट के बारे में। इंडिया के लिए आपको फौरी बैंक दे रहा है 21 रुपये और 54 पैसे। और इसके अलावा अगर बात करते हैं तो आपको तहवील राजी 21 रुपये 64 पैसे, STC पे 21 रुपये 43 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 55 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 51 पैसे और इंजाज बैंक 21 रुपये 59 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।